बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सबात से मैं हिकमत जंजू, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक। नाज़रीन, बहुत सी चीज़ें बातें ऐसी होती हैं कि उनको समझाने के लिए किसी न किसी कहानी का या किसी एग्ज़ाम्पल का सहारा लेना पड़ता है। आज मैं आपको एक कहानी कह लें, एग्ज़ाम्पल कह लें, या ऐसे माशरे में बहुत से वाक़यात होते हैं वो कह लें, वो सुनाता हूँ और एंड पे आप उसे देखिएगा। मैं उसको जोड़ूँगा पाकिस्तान, अमेरिका, ईरान, इज़राइल जंग के साथ, और इसमें मैं ये कोशिश करूँगा कि मैं ये समझा पाऊँ कि क्या पाकिस्तान जो सालिसी का किरदार अदा करता जा रहा है, वक्त के साथ साथ कहीं खुद तो फंस नहीं रहा। कहानी कह लें, मिसाल कह लें, एग्ज़ाम्पल कह लें, सब सही है, ऐसे ही होता है। शहर के सबसे बड़े बिज़नेस टाइकॉन, उसका फ़र्ज़ी नाम हम सलीम रख लेते हैं। सलीम के दर्जनों कारोबार थे, कारखाने, प्लाजे, ज़राई ज़मीनें, हत्ता कि बैरून मुल्क भी इसके प्रोजेक्ट्स चल रहे थे। हज़ारों मुलाजमीन थे, बड़े बड़े अफसरान और मैनेजर, जीएम, सारे के सारे उसके कंपनियों में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के अंदर काम कर रहे थे। इस सारे बिज़नेस का, इस टाइकॉन का जो मालिक था, बॉस, वो हैरत अंगेज़ तौर पर जो इत्मीनान करता था, ये बात करता था, वो एक मामूली मुलाज़िम पे ज़्यादा रिलाई करता था। और वो कोई भी बात करता, कोई मशवरा करता, कोई इस तरह से फ़ैसला करता, तो वो अपने छोटे से मुलाज़िम से ज़रूर बताता, बात करता। और वो मुलाज़िम किसी डेजिग्नेशन पे या किसी ओहदे पे नहीं था। वो मुलाज़िम उसके कुत्ते नहलाता, जानवर पालता, छोटा मोटा घर का काम करता, कभी कभार ऑफिस का भी काम कर लेता। वो मुलाज़िम बाज़ औक़ात कंपनियों के अंदर जो अंदरूनी तौर पे कोई साजिश कह लें, चुगलियाँ कह लें, वो रिपोर्टें भी बॉस को देता। मुलाज़िम की और बॉस के दरमियान जो ताल्लुकात थे, रिश्ता था, वो इतना मजबूत था कि बड़े बड़े जीएम भी उस मुलाज़िम से डरते थे। वो ये सोचते थे कि अगर इसके साथ हमने छेड़ा तो ये बॉस को बताएगा, बॉस हमें नौकरी से निकाल देगा, सज़ा देगा या कुछ इस तरह से कर देगा। और उस मुलाज़िम का बॉस पे साथ जो ताल्लुक़ था, तो बॉस उस पर अंधा एतमाद करता था। हर बात, यानी कहीं ना कहीं कुछ बात हो तो उससे वो करता। अब एक दिन ऐसा हुआ कि उस मुलाज़िम ने अपने बॉस को ये कहा कि आपका जो फ़लाँ पार्टनर है, जो सबसे बड़ा पार्टनर है, या फ़लाँ जिससे आप अपने लिए ख़तरा समझते हैं, वो आपके लिए साजिश तैयार कर रहा है, और अगर आपने इस पर कंट्रोल ना किया, नज़र ना रखी, या इसे अभी से ना रोका, तो ये आने वाले वक्त में आपको पीछे छोड़ देगा, आपको नुकसान पहुंचाएगा, और इस बिज़नेस के इस सारे हिस्से का ये मालिक बन जाएगा। बॉस ने बगैर तहकीक किए, बगैर सोचे समझे, अपना उसे ताकत का भी नशा था, पैसों का भी नशा था, और बहुत सी कंपनियां बॉस ने खुद डिफ़ॉल्ट की, फिर उनको ख़रीदा और बैंक कंपनियों से खुद वो करता, लोगों के बिज़नेस फ्लॉप करके वो ख़रीदता। बॉस के ज़हन में ये था कि मैंने बड़े बड़े फ्लॉप कंपनियों को दोबारा से उठाया और मैंने बड़े बड़े इस तरह से मसाइल देखे हैं। तो उसने, वो जो पार्टनर था उसके ख़िलाफ़ साजिश की और उसके साथ जो मायदे थे, प्रोजेक्ट थे, वो तोड़ दिए। जब वो तोड़ दिए तो वो अलग हो गया, और अलग होने से कुछ दिन गुज़रे, कुछ महीने गुज़रे, या कुछ साल गुजरने लगे, तो उस बॉस को एहसास हुआ कि उसने ये बहुत गलत फ़ैसला किया, क्योंकि वो खुद डाउन होता जा रहा था, उसका बिज़नेस फ्लॉप हो गया, क्योंकि उस पार्टनर का बड़ा रोल था उसके वहाँ स्टेबल रहने में। अब उसका जो फ़ैसला था वो तो गलत था। अब बॉस को ये समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे, किस तरह से शर्मिंदगी डाले, क्योंकि उसने अपने पार्टनर को बड़ा बदनाम किया हुआ था, बड़ा उसे कहता था जी कि अब मैं समझा हूँ, मेरा ये लॉस, मेरा वो लॉस इसने किया। अब उसकी सारी नाकामी, बर्बादी, ये सब तो शुरू हो गया। लोग बातें करने लगे, बाकी पार्टनर बातें करने लगे, बड़े बड़े बिजनेसमैन उसके हवाले से डिस्कस करने लगे। तो उसने वो अपनी नाकामी का या अपने गलत फ़ैसले का सारा इल्ज़ाम अपने उस छोटे से मुलाज़िम पे लगाया, जो उसके कुत्ते नहलाता, जानवर पालता, या उसके घरों के या दफ्तरों के काम करता। और इस तरह से उसने कहा जी कि इसने मुझे गलत फ़ैसला बताया। इसने कहा जी कि ये आपके ख़िलाफ़ साजिश कर रहा है और आप इसको रास्ते से हटाएं, मैंने ऐसा किया।
بات یہ چھوٹی سی کہانی کہہ لیں، یہ کچھ بھی حقیقت ہے. یہ جو ایران امریکہ یا اسرائیل کی جو جنگ ہے، اس کی ناظرین بنیادی جو وجہ ہے کہ ایران کی جو پوزیشن ہے خلیج کے اندر وہ بہت اہم ہے. ایک تو سمندروں کے جو آپ نے ہرمز ہو گئے، باقی ہو گئے، اس کے ایران اس راستے سے تیل آتا ہے. پھر ایران کا لبنان کے ساتھ یا جو ہوتی ہیں یا حوثی ہیں یا دوسرے جو حزب اللہ ہے، یہ بھی ایران کی پراکسی سمجھی جاتی ہے. اور خاص کر کے یہ سعودیہ یا عراق، قطر، عمان، باقی جو بحرین، اس طرح سے یہ جو ممالک ہیں، یہ بیسکلی انکلوڈنگ پاکستان ایران کو اپنا خطرہ بھی سمجھتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایران مضبوط ہو جائے یا ہو گیا تو اسرائیل کو تو خطرہ ہے ہی ہے، لیکن یہ ان کے لیے بھی ایک جیلسی جو ہوتی ہے وہ ہے. تو اس حوالے سے کئی عرصے سے امریکہ بہادر جو ہے وہ ایران کے اوپر پابندیاں بھی لگائے بیٹھا ہے اور ایران کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جنگ کے اندر دھکیل دیا یا اس پوزیشن میں ہے کہ وہ جنگ زدہ ہے. اب موجودہ جب جنگ شروع ہوئی، اس جنگ کی بنیادی جو خطرہ تھا وہ پوری دنیا میں تھا. عالمی معیشت ڈاؤن ہو رہی تھی، اسٹاک مارکیٹ کرش کر رہی تھی، پوری دنیا میں تیل کی قیمتیں بڑھ رہی تھی، ڈالر خود پرابلم میں آ رہا تھا. تو جنگ زیادہ عرصہ جیسے افغانستان یا دیگر جو ممالک میں جنگ امریکہ کرتا اس کی طرح یہ نہیں تھا. یہاں جنگ زیادہ دیر زیادہ ٹائم دنیا افورڈ نہیں کر سکتی تھی. پھر یہ بھی ہے کہ یہاں پر ایران کی وہ جو اسسمنٹ امریکہ نے لگائی وہ بھی غلط لگائی، اور ایران کیونکہ ٹھہر گیا، رک گیا، اور اس نے مرنا قبول کیا لیکن اسے ہتھیار نہیں ڈالے، جھکا نہیں. تو پھر جب ٹرمپ نے یہ دیکھا یا امریکہ کو یہ محسوس ہوا کہ وہ اسرائیل کے کہنے پہ، نیتن یاہو کے کہنے پہ جنگ میں اتر تو گیا. اسرائیل نے تو کہہ دیا تھا کہ یہ راتوں رات ہم اسے فارغ کر لیں گے، 24 گھنٹے میں یہ ختم ہو جائے گا، پھر ہمارا راج ہوگا، ہم گریٹر اسرائیل بھی بنائیں گے، یہودیاں لابیاں بھی چلائیں گے اور بہت کچھ کریں گے. جب وہ اسسمنٹ غلط ہوئی تو پاکستان بیچ میں سازش کے طور پر آیا، لایا گیا، جو بھی ہے جیسے بھی ہے. پاکستان نے کہا، امریکہ نے کہا کہ ایک تو یہ مسلمان ہے، پاکستان کا پڑوسی بھی ہے، اور ٹرمپ پاکستان کی جو موجودہ رجیم ہے بہت قریب ہے اور بہت تعریفیں کرتا ہے. میرے خیال میں شاید تاریخ میں امریکہ کے کسی سربراہ نے پاکستانیوں کی اتنی تعریف نہیں کی ہوگی جتنی ٹرمپ نے موجودہ رجیم کی. سالس کے طور پہ آ گیا. پاکستان نے بھی کہیں نہ کہیں اندر خانہ ظاہر ایسا تو نہیں کیا ہوگا کہ ہاں ٹھیک ہے ایسا ہی ہے. پاکستان نے بھی بات کی ہوگی، امریکہ کو تسلی دی ہوگی، اعتماد میں لیا ہوگا کہ بالکل ایران کو ہم منوا لیں گے اور وہ جنگ بند کریں، ہم اسے ان شرائط پہ لے آئیں گے. پہلا دور شروع ہوا مذاکرات کی. وہی شرائطیں جو ہر ایک شخص، ہر ایک ولاگ میں آپ سنتے ہیں، اس پہ ایران نہیں مانا، اور جو امریکہ کی تھی اس پہ ایران نہیں مانا، جو ایران کی تھی اس پہ امریکہ نہیں مانا. اور پاکستانی تو کم ایسے ادھر ادھر کا ادھر ایک کمرے سے بھاگا دوسرے سے بھاگا دوسرے، اس کا یہ رول رہا. مذاکرات ناکام کہہ لیں کہ بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گئے. ڈیڈ لاک برقرار رہا یا جو بھی تھا. مذاکرات کا دوسرا دور زور و شور سے شروع ہونے کے لیے تیاریاں ہوئی. پاکستان سارا بند ہو گیا، سیکیورٹی کے لیے سب کچھ وہ ہو گیا. دوسرا دور ابھی شروع نہیں ہوا کیونکہ اس کے بعد بھی ٹرمپ کے جو بیانات، جو ٹرمپ کی باتیں ہیں اور جو بڑکیں ہیں، جو یبڑیاں، وہ سارا کچھ آپ سنتے ہیں. تو مذاکرات ناکام. جنگ بات وہی پہلے تھی، آسمانوں سے تھی، یعنی فضاؤں میں فضائیات تھی، بمباری کرتی، میزائل مارتی، اور ایران کو 2 سپر پاور کے ساتھ ساتھ 13-14 اتحادیوں سے بھی لڑنا پڑتا. لیکن جنگ بندی کے بعد آسمانوں سے جنگ رک کر سمندروں میں آ گئی. اب نئے ہرمز ایک طرف ایران کا قبضہ، دوسری طرف امریکہ نے قبضہ کر رکھا ہے یا کنٹرول کیا ہوا ہے. بیچ میں مختلف ممالک کے ایران، رشیا، چائنا اور دیگر انڈیا، ان کے جہاز پھنسے ہوئے ہیں. کچھ حصے میں ایران کا کنٹرول ہے، کچھ حصے میں امریکہ کا ہے. اور کبھی خبر آتی ہے کہ ایران نے جو امریکن کی اجازت سے یا ایسے جو بغیر اجازت کے جہاز جا رہے تھے ان کو پکڑ لیا، اور کبھی خبر آتی ہے کہ امریکہ نے ایران کے جہازوں کو یرغمال بنا لیا. تو اب یہ جنگ سمندروں کے اندر ہے. جو اس میں خاص بات ہے، جو میں کہتا کہ آخر میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کو جوڑنی ہے، امریکہ کے تجزیہ کار
दानिश्वर, बड़े बड़े जो चैनल्स के ऊपर बैठे हुए साफ़ी, अब इन्होंने ये बातें करना शुरू कर दी कि पाकिस्तान ने ट्रंप को ये यकीन दिलाया था कि ये फ़ैसला हम करवा लेंगे, ये सालिसी हम करते हैं और ये बातें हम ईरान से मनवा लेंगे, आप जंग को बंद करें। वो तजियाकार ये कहते हैं, इवन कि टकर कार्लसन भी यही कहते हैं कि हमारी सबसे बड़ी गलती है कि हमने ट्रंप पे एतबार किया और उसे लेके आए। अब वो ये कहते हैं, बल्कि दुनिया की जो बड़ी बड़ी न्यूज़ एजेंसियां हैं वो भी अपने कॉलम्स, ख़बरें, तजिए लिखना शुरू हो गई कि पाकिस्तान यहाँ पर नाकाम हो गया, या पाकिस्तान ने जो ट्रंप को इत्मीनान दिलाया था उस पर पूरा नहीं उतरा और यहाँ पर आकर मामलात गड़बड़ हो गए। मुझे लग ये रहा है कमीना कमीना होता है, ट्रंप की जैसे आदत है या अमेरिका की पूरी जो उनकी हिस्ट्री है। तो कल तक जब ट्रंप बदनाम होगा, नाकाम होगा, ज़िल्लत उठाएगा, उसकी सुपर पावर जो थी वो ख़त्म होगी, तो एंड पे वो कहेगा कि मुझे पाकिस्तान ने बदनाम किया या पाकिस्तान ने कहा था कि मैं करवा लूँगा। वो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाकर तो अपना आप छिपाने की कोशिश करेगा, बिल्कुल उसी बिजनेस टाइकून की तरह। एक एग्ज़ाम्पल के जो जब नाकाम हुआ तो उसने कहा जी कि इस मुलाजिम ने मुझे ये फ़ैसला करने पर मजबूर किया था। इस वक्त ये कहा जा सकता है कि अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर अंधा एतमाद करता है और वो ये सोचता है कि जो मैं कहूँगा वो पाकिस्तान मान लेगा। लेकिन सबसे बड़ी हकीकत, अमेरिका अपने मुफाद के लिए खेल रहा है, पाकिस्तान अपने मुफाद के लिए खेल रहा है और ईरान, उसका भी हक है, वो अपने मुफाद के लिए खेल रहा है। जिसको जो मुफाद ज़्यादा होगा, जहाँ ज़्यादा फ़ायदा होगा, वो वही फ़ैसला करेगा। किसी के कहने पे कोई किसी के लिए फ़ैसला नहीं करेगा। एक बार जिन जो को इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।